बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। पाकिस्तान में होने वाली कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट आपके सामने रखनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल, एक खुश आइंद अमल पाकिस्तान के अंदर हर एक को तकसीम करके डिवाइड करके उन पे रोल किया जा रहा था, और शायद ये वक्त की ज़रूरत थी सबका इत्तेहाद हो जाना और पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ़ इदारों का, पाकिस्तान के जजेस को, जुडिशरी को, वकला को, सहाफ़ियों को तकसीम करके और इनके ऊपर दबाव डालकर अपने हक़ में फ़ैसला लेना, ये शायद मामूल बनता जा रहा था। और बड़े अरसे से, 70 साल से ये तमाशा देखा जा रहा था। यानी सहाफ़ियों में एक वाज़ेह तौर पर जो तफरीक नज़र आती थी कि ये नून लीग का सहाफ़ी है, ये PTI का सहाफ़ी है, ये पीपल्स पार्टी का सहाफ़ी है, ये मौलाना फजल रहमान का सहाफ़ी है, तो सबको तकसीम करके उन पे रूल किया जा रहा था। लेकिन एक खुश आइंद अमल जो हमने देखा, जो सीनियर एंकर पर्सन इमरान रियाज खान और सीनियर एंकर पर्सन हामिद मीर साहब की मुलाकात हुई, और उस मुलाकात को लेकर मुस्लिम लीग नून के मीडिया सेल ने बखूबी यह फरीज़ा सर अंजाम दिया और ज़ोर व शोर से एक प्रोपेगेंडा किया। हालांकि एक इंडस्ट्री के लोग हैं, उनके आपस में नज़रियाती इख्तलाफ हो सकते हैं, लेकिन एक नुक्ते पर इकट्ठा हो जाना ये कोई बड़ी बात नहीं है। आज सारे के सारे सहाफ़ी जिनसे इमरान रियाज खान साहब ने मुलाकात की, पर्सनली पहले मीर साहब से की, उसके बाद मोहम्मद मालिक से की, काशिफ अब्बास साहब से की, और काफ़ी सहाफ़ियों से मुलाकातें उन्होंने इस्लामाबाद में की। आज वो सारे के सारे सहाफ़ी हमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अरशद शरीफ शहीद के लिए इंसाफ के मुतलाशी नज़र आए। आज उन्होंने ना सिर्फ वहाँ पर सारे इकट्ठे गए, ना सिर्फ उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मुतालबा किया, बल्कि उन्होंने वाज़ेह तौर पर एक पैगाम दिया कि जहाँ पर किसी सहाफ़ी को टारगेट किया जाएगा, जहाँ पर हक़ आज़ादी या राय को दबाने की कोशिश की जाएगी, जहाँ पर कोई असरअंदाज होने की कोशिश करेगा, और जहाँ पर कोई बताएगा कि जर्नलिज़म नहीं कर्नलिज़म करो, वहाँ पर ना सिर्फ सहाफ़ी मुतहद होंगे बल्कि वो एक्शन लेंगे, और जो उनको डिक्टेशन दी जाएगी वो सारी की सारी आके पब्लिक के अंदर शेयर करेंगे। तो नो डाउट ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट थी। उसके बाद हामिद मीर साहब और इमरान रियाज खान साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। उन्होंने बड़ा वाज़ेह किया, और उनका साथ बैठना, उनका साथ चलना, और काशिफ अब्बासी, समी इब्राहिम, मोहम्मद मालिक, जितने भी एंकर, सिद्दीक जान, उनका सारा इकट्ठे होकर वहाँ पर बैठना, इत्तेहाद, वो यकीनी तौर पर बड़ों के लिए बहुत बड़ी परेशानी का बायस है। और पाकिस्तान के अंदर इस वक्त वकला मुतहद हो चुके, जजेस मुतहद हो चुके, सहाफ़ी मुतहद हो चुके, अवाम का पारा ऑलरेडी हाई है। तो अब सोचना पड़ेगा उन लोगों को जो चंद दिमाग बैठकर करोड़ों का फैसला करते हैं। उन चंद दिमागों को मुट्ठी खोलनी पड़ेगी और इस मुल्क को हकीकी तौर पर आज़ाद करके इसके वसाइल को अवाम के हाथों में देना पड़ेगा। इस बात पर गौर करना चाहिए, अपनी पॉलिसियों पर गौर करना चाहिए, अपनी अदाओं पर गौर करना होगा, और उनको जिसका मैंडेट है उसको वापस करना पड़ेगा। अब देखते हैं कि ये इत्तेहाद किस हद तक करामत साबित होता है। उसके बाद 6 जजेस के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग थी, उस पर जस्टिस अतर मिनल्ला हों, जस्टिस कादर मंदुखेल हों, ये जितने भी जजेस वहाँ पर बैठे हुए थे, जमाल मंदुखेल साहब हों, उन्होंने बड़े लेवल के आज शानदार तरीके से रिमार्क्स दिए। जस्ट लाइक अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि आप लाहौर हाई कोर्ट का देखें कि वो तो तजावीज़ हैं ही नहीं, वो पूरी चार्जशीट है, और उन्होंने बताया है कि हमारे फैसलों के ऊपर किस तरह से कुछ नामालूम कुव्वतें असरअंदाज होती हैं। लेकिन एक बात वहाँ पर गौर तलब थी कि जब जजेस कह रहे थे कि लाहौर हाई कोर्ट के जजेस और बाकी जजेस कह रहे हैं कि हमारी तरफ देखें, हमारे साथ क्या हो रहा है, तो उस पर काजी साहब जो थे वो काफ़ी इज़्तिराब का शिकार थे, काफ़ी परेशान थे, और पता नहीं उनको क्या बेचैनी थी कि वो माजी के अंदर इनकलाबी होने का दावा करने वाला काजी फैज़ ईसा आज एजेंसियों के ख़िलाफ़ स्टैंड लेने में इतना खाइफ क्यों है, इतना खौफज़दा किस लिए है, इतना बड़ा लालच, इतना बड़ा जो उनको शायद कोई एक्सटेंशन या कोई भी लालच दिया गया है, वो उसको बुनियाद बनाकर क्यों इतने इज़्तिराब में नज़र आते हैं, इसका जवाब तो काजी साहब भी बेहतर दे सकते हैं। उसके बाद आज एक अहम केस था इद्दत में निकाह। उस पर खावर मानी का, जिसने अपने पूरे ख़ानदान के चेहरे पर ऐसी कालक बली है कि अगर सारी ज़िंदगी ये रगड़ कर धोएं फिर भी वो कालक धुल नहीं सकती। तो आज जब हेयरिंग थी तो उन्होंने जज साहब से कहा कि जी मुझे आप पर एतमाद नहीं है, और मेरा पूरा ख़ानदान कह रहा है
کہ جج صاحب جو ہیں شاہ رخ ارجمند وہ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے حق میں فیصلہ دیں گے. بھئی آپ کو خواب آ گیا ہے. یعنی آپ کا کیس خاور منیکا صاحب پاکستان کی ہسٹری کا بدترین اور غلیظ ترین کیس ہے. کسی کی یعنی جو اس کی شرعی معاملات ہیں کسی خاتون کے، ان کو سر بازار عدالت کے اندر آپ نے سریعام ڈسکس کروایا، ان کو بےعزت کروایا اور بےعزت کروانے کی کوشش کی ایک سابق شوہر ہو کر. یعنی آپ میں شرم حیا غیرت نام کی چیز تو ہے کوئی نہیں. اور آج آپ نے ایک ڈیلینگ ٹیکٹ یوز کرتے ہوئے کہا کہ جو ہے اس کو جو آپ اعتماد نہیں ہے یہ کیس کہیں اور فارورڈ کر دیں، جس کے اوپر سلمان اکرم راجہ صاحب اور خاور منی کے درمیان کچھ تلق کلامی بھی ہوئی. تو ایسی بے شرمانہ کارروائیاں، ایسی بزدلانہ کارروائیاں اور ایسی غیر اخلاقی کارروائیاں، ان کو فوری طور پر عدالتوں کو اڑا دینا چاہیے اور ایسی غلیظ حرکتیں کرنے والوں کو سخت سے سخت جرمانہ بھی ہونا چاہیے، تاکہ شریعت کی جو حدود ہیں وہ صرف شریعت کے مطابق ڈسکس کی جا سکیں، نہ کہ کوئی شخص اٹھے اور 8 سال بعد کھڑے ہو کر کہے کہ جی عدت کے دوران نکاح ہوا تھا. یعنی پاکستان کی ہسٹری کا میں نے ذکر کیا غلیظ ترین کیس ہے. تو آج جو تھا ان کی جو عدم اعتماد کی درخواست تھی اس کو ریجیکٹ کیا گیا اور مزید جو کیس کی سماعت ہے وہ ملتوی کی گئی. اس کے بعد بات کر لیتے ہیں علی امین گنڈاپور صاحب کے حوالے سے بھی. جو نیب ہے اس نے ایک کیس بنایا بے بنیاد سا، اور خاص طور پر الیکشن کمیشن بھی اس میں ملوث تھا. علی امین گنڈاپور کا چونکہ طاقتور حلقوں کو پسند نہیں ہے اور وہ بار بار کوشش کر رہے ہیں کہ جو عمران خان صاحب ہیں ان کا چونکہ ایک طاقت ہے علی امین گنڈاپور، تو علی امین کو کس طرح سے توڑا جائے. اب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو توڑنے کے لیے ان کو نہل کروانے کی کوشش کی گئی، لیکن جو نوٹس ملا تھا اس کو پشاور ہائی کورٹ نے اڑا کے رکھ دیا ہے اور واضح طور پر انہوں نے جواب طلب کیا ہے. نوٹس کا جو نوٹس انہوں نے بھیجا تھا وہ معطل کیا اور اس پر جواب بھی طلب کیا. اور ویسے آج کل مولانا فضل الرحمان صاحب اور پی ٹی آئی کے درمیان جو رابطے ہیں بڑے تیز ہو چکے ہیں. مولانا صاحب نے بھی 9 مئی یعنی 9 مئی سانیہ 9 مئی کا جو عرس ہے اس دن سے ایک ملین مارچ کا اعلان بھی کیا ہے، اور اسمبلی کے اندر بڑا واضح طور پر مولانا صاحب نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جس کا مینڈیٹ ہے اس کو واپس کرنا چاہیے. اگر 2018 میں دھاندلی ہوئی تھی تو آج 2024 میں بھی دھاندلی ہوئی ہے. اگر ہم اس کو دھاندلی زدہ الیکشن کہتے تھے تو آج اس سے زیادہ دھاندلی زدہ الیکشن ہیں. انہوں نے مشورہ بھی دیا نواز شریف صاحب کو بلاول بھٹو زرداری کو کہ آپ ہمت کریں اور جن کا مینڈیٹ ان کو واپس کریں. یعنی کب تک آپ لوٹ کے مال پر پہرا دیں گے، کب تک آپ چوری شدہ مینڈیٹ پر حکومت کریں گے؟ تو ایسے حکومت نہیں چل سکتی. تو مولانا فضل الرحمان نے بڑا واضح طور پر یہ بھی کہا کہ ملین مارچ کروں گا اس دھاندلی کے خلاف بھی، اور اگر مینڈیٹ عمران خان کا بنتا ہے تو عمران خان کو ہی ملنا چاہیے. اتنی بڑی تبدیلیاں پاکستان کے اندر پہلی بار ہیں اور یقینی طور پر حقیقی آزادی کا سفر شروع ہو چکا. پاکستانیوں کو بس ہمت حوصلے کے ساتھ تھوڑی سی لڑائی اور لڑنی ہوگی. انشاءاللہ فتح پاکستان کا مقدر ہے، پاکستانیوں کا مقدر ہے. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.